पाकिस्तान और अरब ममालिक का गजा में इंसानी अलमिये पर शदीद तशवीश का इजहार। अमरीका और इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं के इजलास का एलामिया जारी। इजलास की मेज़बानी अमरीकी सदर ट्रंप और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने की। इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं ने गजा में इंसानी अलमिये और संगीन असरात पर तशवीश का इजहार किया। शुरका का जबरी नकल मकानी के खिलाफ मुश्तरका मौक़िफ़ दोहराते हुए फ़लस्तीनियों की वापसी पर जोर। इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं ने गजा में फ़ौरी जंग बंदी का मुतालबा किया। जंग के खात्मे और अमन के लिए सदर ट्रंप की क़यादत को अहम करार दिया गया। शुरका ने मगरबी किनारे और मकामात मुक़द्दसा के इस्तेहकाम को यकीनी बनाने पर जोर दिया। पाक अमरीका ताल्लुकात का नया दौर। सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाथ मिलाया तो गर्मजोशी मिसाल बन गई। दोनों रहनुमाओं का अहम तबादला ख्याल, एक दूसरे का हाथ थामे रहे। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार के तारुफ पर अमरीकी सदर का थम्स अप। आज सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की व्हाइट हाउस में बाज़ाब्ता बैठक शेड्यूल। मुलाकात में फील्ड मार्शल से दासिम मुनीर की शिरकत का इम्कान। दोनों रहनुमा दुनिया में क़याम अमन के ख्वाहां। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि अमरीकी सदर ने दुनिया में कई जंगें रुकवाईं। पाक भारत जंग रुकवाने पर अमरीकी सदर के शुक्रगुजार हैं। इंशाअल्लाह इन ताल्लुकात को बहुत आगे लेके जाएंगे, इन बरादराना ताल्लुकात को बढ़ाएंगे। हम पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात को हम उसमें बहुत बेहतर। आलमी सतह पर कार्बन गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा ना होने के बराबर है। मेरे अहले वतन मॉनसून बारिशों से शदीद मुतासिर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़वामी मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास के मौके पर क्लाइमेट समिट से खिताब। कहा 2022 के सैलाब में पाकिस्तान ने $30 अरब से ज़ायद का नुकसान उठाया। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासिर मुल्कों में शामिल है। ग्रीन हाउस गैसेस में कमी के लिए अमली इक़दामात कर रहे हैं। न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा कि मार्का हक में पाकिस्तान ने अजीम फतह हासिल की। फील्ड मार्शल ने दुनिया को दिखाया कि किस तरह जंगें लड़ी जाती हैं। पाक फौज ने भारत का घमंड खाक में मिला दिया। पाकिस्तानी अस्करी कुव्वत को पूरी दुनिया ने देखा। बोले डॉक्टर यूनिस के साथ मुलाकात बेहतरीन रही। बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात में दिन ब दिन बेहतरी आ रही है। जनरल असम्बली इजलास में तमाम इश्यूज पर बात करूंगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में ऑस्ट्रिया के फेडरल चांसलर क्रिस्टियन ऑस्टैकर और कुवैत के वली अहद शेख सबा अल खालिद अल हमद अल मुबारक से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने जर्मन में अरबी ज़बान में खुशखबार गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने ऑस्ट्रिया के चांसलर को अपने 80 की दहाई में ऑस्ट्रिया के दौरे की यादें सुनाई। कुवैती वली अहद से गुफ्तगू में पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान देरीना दोस्ती और शराकत दारी को सराहा और इस ताल्लुक को दायमी और लाजवाल करार दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में चीनी वज़ीर आज़म की सरबराही में मुनक़दा इजलास में शिरकत। शहबाज शरीफ और ली जियांग की मुलाकात में गैर रस्मी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सेक्रेटरी जनरल अक़वामी मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस से भी मिले। बाहमी एहतराम के साथ पुरअमन और खुशहाल अफगानिस्तान चाहते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का OIC राब्ता ग्रुप के इजलास से खिताब। पाकिस्तान अफगानिस्तान में क़याम अमन की कोशिशों की हिमायत के लिए पुरअज़्म है। ऐसा तब तक ही मुमकिन है जब तालिबान हुक्काम खलूस और सियासी अज़्म का मुज़ाहरा करेंगे। दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं जो पाकिस्तान से ज़्यादा अफगानिस्तान में क़याम अमन का ख्वाहा हो। दोनों मुल्कों का मुस्तक़बिल आपस में जुड़ा है। बानी PTI का एक्स अकाउंट जल्द बंद हो जाएगा। हुकूमत इस पर काम कर रही है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का इंकशाफ। कहते हैं बानी PTI के एक्स अकाउंट पर अपलोड होने वाला मवाद पाकिस्तान दुश्मन और मुल्की मफादात के खिलाफ है। किसी को शामिल तफ्तीश या इंक्वायरी करने का हरगिज मतलब ये नहीं कि हुकूमत के पास सबूत नहीं है। जिस पर इल्जाम हो उसको शामिल तफ्तीश किया जाता है। दूसरी सूरत में कहा जाएगा कि मौक़िफ़ सुना ही नहीं गया। मुजरिम को अगर जुर्म करते हुए भी पकड़ा जाए तो फिर भी बयान लिया जाता है। वज़ीर आज़म का सैलाब के मुआशी असरात को IMF के जायजे में शामिल करने का मुतालिबा। शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान कर्ज प्रोग्राम के अहदाफ और वादों पर पेशरफ्त कर रहा है। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के साथ IMF की दरीना तामीरी शराकत को भी सराहा।
کرسٹالینا جارجیوا کا پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ لوگوں سے ہمدردی کا اظہار، پاکستان کے لیے تعاون جاری رکھنے کا اعادہ، وزیر اعظم شہباز شریف سے ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا کی بھی ملاقات، توانائی اصلاحات، نجکاری اور موسمیاتی تبدیلیوں سے بچاؤ پر بات چیت، صدر ورلڈ بینک نے پاکستان کے اصلاحاتی اقدامات کو سراہا، کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا عزم دہرایا۔ IMF اور پاکستان کے دوسرے اقتصادی جائزے کے لیے مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ پہلے مرحلے میں تکنیکی، دوسرے مرحلے میں پالیسی سطح کے مذاکرات ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق عالمی ادارے کی ٹیم کے وزارت خزانہ، وزارت توانائی، منصوبہ بندی، اسٹیٹ بینک کے ساتھ مذاکرات ہوں گے۔ IMF مشن کے FBR، اوگرا، نیپرا سمیت دیگر اداروں اور وزارتوں سے مذاکرات ہوں گے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے ود ہولڈنگ ٹیکس کے حوالے سے اپنا فیصلہ واپس لے لیا۔ اس سے قبل اسلامی نظریاتی کونسل نے اپنے اجلاس میں ود ہولڈنگ ٹیکس کو غیر شرعی قرار دیا۔ کونسل کا سپریم کورٹ کے 11 ستمبر کے فیصلے پر تحفظات کا اظہار، نکاح کے بعد رخصتی سے قبل طلاق کی صورت میں نان نفقہ کی ادائیگی کا فیصلہ قرآن و سنت کے خلاف قرار، انسانی دودھ ذخیرہ کرنے کے اداروں کے قیام کے بارے قانون سازی کرنے کا مطالبہ۔ FBR نے اسلامی نظریاتی کونسل کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یتیموں بیواؤں کی زمینوں پر قبضے ختم کرانے کے لیے خصوصی عدالتوں کے قیام کا اعلان، کیس کا فیصلہ 90 روز کے اندر لازم قرار، ناجائز قابضین کو جرمانہ اور 10 سال قید کی سزا تجویز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب، کہا خواب تھا ایسی اتھارٹی بنے جو مہنگائی اور تجاوزات سے نجات دلائے۔ CCD نے جو امن قائم کیا اس کی مثال نہیں ملتی، ناجائز منافع خوری کسی صورت برداشت نہیں، اب ہر جگہ ظالم کو پکڑنے کے لیے حکومت موجود ہوگی۔ مریم نواز نے پیرا فورس سے رشوت نہ لینے کا عہد بھی لیا، سیلاب متاثرہ علاقوں کے تمام طلبہ کی ایک سیمسٹر کی فیس معاف کر دی۔ دریائے سندھ میں کوٹری بیراج پر پانی میں مسلسل اضافہ، پانی کا بہاؤ 3,98,000 کیوسک ریکارڈ، کنٹرول روم کے مطابق پانی کی سطح میں مزید اضافے کا امکان، دریائی بیلٹ کے 70 علاقے زیرآب، لوگوں کی محفوظ مقامات پر نقل مکانی، قاضی احمد عامری پل سے 4,50,000 کیوسک کا ریلا گزر رہا ہے، 40 سے زائد دیہات پانی کی لپیٹ میں آ گئے، لوگ گھروں میں محصور، زمینی راستے منقطع، ہزاروں ایکڑ پر فصلیں برباد، گڈو بیراج پر پانی کم ہو کر 2,36,000 کیوسک پر آ گیا۔ سندھ میں ضمنی بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی برتری، مختلف اضلاع میں ہونے والے انتخابات کے غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج میں حیدرآباد، کوڈیجی، جڈو، میرپور ماتھیلو، بھٹشا، خیرپور میں پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے کامیابی حاصل کی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی پیپلز پارٹی کے کامیاب امیدواروں کو مبارکباد، کہا پیپلز پارٹی کی زبردست کامیابی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی قیادت پر اعتماد کا مظہر ہے۔ اور پنجابی زبان کے عظیم صوفی شاعر وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات جاری، ملک اور بیرون ملک سے زائرین کی بڑی تعداد میں جنڈیالہ شیر خان آمد، ہیر گائکی کے مقابلے، پنجابی مشاعرے میں شاعران کلام پیش کر کے خوب داد سمیٹی۔